अस्सलाम वालेकुम। वो कहानी तो आप सबने बचपन में सुनी ही होगी जिसमें एक बाप अपने 7 बेटों को बुलाता है और उन सबको एक छड़ी उनके हाथ में देता है और कहता है कि इस छड़ी को मुझे तोड़ के दिखाओ। सातों के सातों बेटे एक के बाद एक उस छड़ी को अपने घुटने पर मारते हैं और उसके 2 टुकड़े कर देते हैं। फिर वही बाप उन टुकड़ों में से एक-एक टुकड़ा उठाता है 7 छड़ियों का और उन सारे टुकड़ों को एक रस्सी से बाँधकर दोबारा उन बच्चों को दे देता है और कहता है कि अब मुझे इसको तोड़ के दिखाओ। सारे बच्चे कोशिश करते हैं लेकिन उनमें से कोई भी उस लकड़ी के गुच्छे को, जो कि 7 लकड़ियाँ होती है 7 बंधी हुई, उनको तोड़ नहीं पाता। बाप हंस के उनको बुलाता है और कहता है कि देखो, बिल्कुल इसी तरह अगर तुम लोग मेरे मरने के बाद अलग अलग रहे तो तोड़ दिए जाओगे, लेकिन अगर साथ रहे तो कोई तुम्हें तोड़ नहीं सकता। मॉरल ऑफ द स्टोरी, ब्रिटिशर्स, अंग्रेज़ ने हम पे 100 साल हुकूमत की। एक ही पॉलिसी थी, सिंपल फार्मूला था, डिवाइड एंड रूल। अब अंग्रेज़ तो चले गए, लेकिन जो दूसरे हम पे यजीदी मुसल्लत हैं, यजीदी लश्कर जो हम पे आज हुकूमत करता है, उनका भी सेम फार्मूला है। बस वारदात करने का तरीका थोड़ा सा बदल गया है। पहले वो खुद हम पे हुकूमत किया करते थे, अब उन्होंने एजेंट्स हायर कर लिए। मैं आपको सिर्फ उनका नारा बताऊंगा और आपको समझ में आ जाएगी बात। जाग पंजाबी जाग, तेरी पग नू लग गया दाग। कराची का वोट सिर्फ कराची वालों के लिए। और ऐसे कई बेशुमार आपको नारे जो हैं वो जिनके बारे में आप जानते हैं वो सुनने को मिले होंगे। लेकिन पिछले 75 सालों में हमें सिर्फ एक लीडर ऐसा मिला है जिसने जब भी अपनी कौम से बात की है या उनसे मुखातिब हुआ है तो उसने मेरे पाकिस्तानियों कहकर मुखातिब किया है। इस वक्त ये जो यजीदी निज़ाम पूरा का पूरा है जिससे हम तंग आ चुके हैं, जो पूरा का पूरा सिस्टम उन्होंने काबू कर रखा है, हर चीज़ में उन्होंने अपना बंदा घुसाया हुआ है, हर चीज़ में उन्होंने जो है हम पे एक तरह से बिल्कुल दबोच के रखा हुआ है। तो ये पूरा का पूरा सिस्टम सिर्फ तब ही लपेटा जा सकता है जब कोई एक ताकतवर हुकूमत बने जो कि अवामी हुकूमत हो, किसी ऐसे शख्स की हुकूमत हो जिसका बैकग्राउंड साफ सुथरा हो, जिसने करप्शन नहीं की हो और जो आसानी से ब्लैकमेल ना हो सके। नवाज शरीफ, जरदारी और उसके अलावा MQM और ये जो बाकी की जमातें हैं, इन सब को आपने बार बार आजमा के देख लिया है। अब आ जाती है PTI की बात। तो आप बोलेंगे PTI ने कौन सा तीर मार लिया पिछली हुकूमत में। तो मैं आप लोगों को एक बात याद दिलाना चाहता हूँ, इंसानियत के तरीके से सोचिएगा कि पिछले 3.5 साल की हुकूमत में PTI की, जिसमें से 2 साल कोरोना के आप अगर निकाल दें, ये वो 2 साल हैं जिसके अंदर अमेरिका जैसा ताकतवर तरीन मुल्क, उसकी इकोनॉमी श्रिंक हो गई थी, नीचे आ गई थी, वहाँ महंगाई बढ़ गई थी, पूरी दुनिया बंद थी। तो इमरान खान क्या कर सकता था? लेकिन उस कोरोना के दौरान इमरान खान की हुकूमत में पाकिस्तान ने जिस तरह अपनी हुकूमत को चलाया, जिस तरह अपने मामलात को संभाला, यूनाइटेड नेशंस के अंदर हम वो पहले नंबर पे मुल्क थे। आज भी रिपोर्ट मौजूद है, जिसको यकीन नहीं आता गूगल पर जाकर पढ़ ले। पाकिस्तान वॉज रैंक्ड नंबर 1 कंट्री इन जिसके अंदर सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट हुई थी कोरोना के दौर में। तो 2 साल वो आप हटा दो, बचा 1 साल, 1.5 साल। अब एक शख्स जो कि ज़िंदगी में पहली मर्तबा हुकूमत करने आया है, जिसकी हुकूमत के अंदर इतने सारे जासूस और इतने सारे मोहरे बिठाए गए थे कि कल कला को अगर ये हमारे काबू में ना आ सका तो इसको हम जो है इन बैसाखियों के ज़रिए इसकी हुकूमत गिरा देंगे। वो बैसाखियाँ मुझे नज़र आईं MQM की शक्ल में, वो बैसाखियाँ मुझे नज़र आईं मैंगल की शक्ल में, वो बैसाखियाँ मुझे नज़र आईं PML काफ की शक्ल में। ये वो सारी बैसाखियाँ हैं जो इमरान खान की हुकूमत में उसी यजीदी लश्कर ने घुसाई थी ताकि वो इमरान खान को इसके ज़रिए कंट्रोल कर सकें, और वही हुआ। 2018 में मैंने MQM को वोट किया था पहली मर्तबा, और मुझे आज तक अफसोस है कि मैंने अपना वोट किन बेगैरतों को कर दिया। बहरहाल, सोचने की बात है, इलेक्शन आने वाले हैं, आपने, मैंने, हम सब ने इसी मुल्क में रहना है, ये हमारा पाकिस्तान है। 24 करोड़ की आबादी है, अगर आप हद भी मार लेना तो कोई 50 लाख, 60 लाख, 70 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़ लोग और शायद मुल्क छोड़ के भाग सकते हैं, उनके पास इतना पैसा अगर हो गया तो। लेकिन बाकी के लोग क्या करेंगे?
اگر تو انسانوں کی طرح زندگی جینی ہے تو اس شخص کو ووٹ کرو جس نے آپ کی بہتری کے لیے کام کیا. عمران خان کی حکومت میں آپ کی جی ڈی پی 6% پر تھی. عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس کی جب حکومت گئی تو خزانے خالی نہیں تھے. آپ کے فورن ریزروز نیچے نہیں آئے تھے بلکہ اوپر گئے تھے. امپورٹس آپ کی نیچے آئی تھی. ایکسپورٹس آپ کی ریکارڈ ایکسپورٹس تھیں آپ کی. مطلب آپ کی پاکستان کی ہسٹری میں کبھی اتنی ایکسپورٹ آپ نے نہیں کی. اور آپ کی فورن پالیسی، آپ عمران خان کی حکومت سے پہلے آپ اٹھا کر کے دیکھ لیں، پاکستان ایف اے ٹی ایف کے اندر بلیک لسٹ ہونے والا تھا. یہ عمران خان کی حکومت تھی جس کے اندر اس نے ایف اے ٹی ایف سے آپ کو باہر نکالا، جس کی وجہ سے آج ای کامرس بزنس جو انٹرنیٹ کے ذریعے چل رہا ہے، لوگوں کے گھر بار چل رہے ہیں، لوگ اس سے ہزاروں لاکھوں کروڑوں کما رہے ہیں. یہ آپ سے چھین لیا جاتا اگر آپ کو ایف اے ٹی ایف کے اندر بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے. انڈین لابی نے آپ کو آئسولیٹ کر دیا تھا. یہ عمران خان کی ایفرٹس تھیں جس نے آپ کو انٹرنیشنلی بحال کیا. تو جتنے سوال آپ عمران خان کی حکومت کے اوپر اٹھاتے ہو، کیا ریاست مدینہ میں ایسا ہونا تھا، کیا ریاست مدینہ میں ویسا ہونا تھا، آپ کو اگر یاد ہوگا یہی چور شہباز شریف چیری بلاسم، یہ اس کا بیان ریکارڈ کے اوپر ہے. عمران خان کی حکومت کے ٹائم پہ یہ کہتا تھا 70 روپے لیٹر پیٹرول ہونا چاہیے، جب عمران خان 150 روپے بیچ رہا تھا. اور اسی کے بعد جب اس چور کے بچے نے بوٹ پالش کر کے امریکہ کی سازش کے ذریعے ہم پہ اپنی حکومت بنائی، جو امپورٹڈ رجیم ہم پہ مسلط کی گئی، پیٹرول 300 روپے کا بیچا گیا. 70 روپے اس کا ریکارڈ پہ بیان ہے، جا کر دیکھ لو. تو جس معیار سے آپ عمران خان کو کرٹیسائز کرتے ہو، عمران خان کی پارٹی کو سوال جواب کرتے ہو، کبھی آپ نے ان چوروں سے کیا ہے جو پچھلے 30 سال سے آپ کو لوٹ کے کھا گئے ہیں؟ مطلب ہاؤ از دیٹ پاسبل کہ آپ کا ملک نیچے جا رہا ہے اور ان کی جو کرنسیاں ہیں، ان کے جو بزنسز ہیں اور ان کے جو کاروبار ہیں وہ اوپر جا رہے ہیں؟ وہ شخص کیسے جو ہے مخلص ہو سکتا ہے پاکستان کا، جس کا کاروبار اوپر جا رہا ہے جبکہ پاکستان کا خزانہ خالی ہوتا جا رہا ہے اور پاکستان نیچے جاتا جا رہا ہے؟ مطلب نواز شریف یہ وہی شخص ہے جس نے 30 سال ہم پہ حکومت کی اور ایک ہسپتال ایسا نہیں بنا سکا جہاں پہ اس بچے کی پلیٹلیٹس جو ہیں وہ کنٹرول کی جا سکے، اس کا علاج کیا جا سکے، یا اس کی بیٹی کی جو ہے نا پلاسٹک کی چمڑی چڑھائی جا سکے. لوگ ابھی بھی اگر ان کے پیچھے غلام بننا چاہتے ہیں تو جو غلام ہے نا، نسلی جدی پشتی، دیکھو ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے جوتیاں چاٹنے کے علاوہ زندگی میں کچھ اور دیکھا ہی نہیں ہے، نہ کچھ وہ کر سکتے ہیں. میں بات کر رہا ہوں صرف ان لوگوں سے جو ابھی بھی کچھ نہ کچھ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جن کو فکر ہے اپنی اولادوں کی. عمران خان کی حکومت میں سردیوں کے موسم میں میرے گھر کا بل آیا تھا 800 روپے. آنے والے دنوں میں ویڈیو کے اندر دکھا دوں گا کہ الیکٹرک کا بل 800 روپے، کیونکہ فین چلتے نہیں ہے، اے سی چلتا نہیں ہے، لائٹ چلتی نہیں ہے، صرف فریج چل رہا ہوتا ہے. 800 روپے بل. اس سردیوں میں دسمبر میں نے بل بھرا ہے 6500 روپے کا. سردیوں میں یہ حال ہے. ابھی تو اے سی نہیں چل رہے، پنکھے نہیں چل رہے، تو سوچو گرمیوں میں کیا ہوگا. اپنا خیال رکھیں. اللہ آپ سب کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دے. پاکستان زندہ باد.